चलो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि मलिकिल कुद्दूस अस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन। हम लोग जिनकी बारगाह में इस वक्त मौजूद है, इनका नाम है अबा सल्त, ख्वाजा अबा सल्त। और इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के जो ख़ास साहबी थे और ख़ास मौला से करीब थे, उनमें अबा सल्त थे। और ये इतने करीब थे इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के कि जब मामून रशीद मलून ने इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम को जहर देना चाहा तो उस वक्त भी अबा सल्त इमाम रज़ा से करीब थे और उन्हीं के पास थे। और इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम यानी जब मामून ने बुलाया इमाम रज़ा को तो ये अबा सल्त जो इमाम के बिल्कुल करीब थे, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने इनसे फरमाया, जब इमाम रज़ा की हालत अजीब देखी अबा सल्त ने कि मौला खैरियत तो है, तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा जो वक्त आखिर है वो बिल्कुल करीब आ चुका है और मुझे मामून ने बुलाया है। अगर मेरा अमामा यानी जो ताहतुल अनक होती है, अमामे की एक लकीर होती है, अगर वो गिरी भी होगी समझ लो मुझे जहर दे दे, मुझसे बात नहीं करना पसंद। और मामून ने मुझे जहर के लिए बुलाया है। और फिर इमाम ने अबा सल्त से वसीयत की थी कि मुझे गुस्ल कफन जो देगा वो मेरा बेटा देगा, जबकि इमाम मुत्तक़ी अलैहिस्सलाम उस वक्त कमसिन भी थे और मदीने में रहते थे। तो अबा सल्त ने कहा मौला वो आप तो यहाँ पर है मशहद में, खुरासान में, मशहद बाद में नाम हो, पहले इसका नाम खुरासान था, और वो कैसे मसलन आएंगे? कहा नहीं, मासूम को जो गुस्ल कफन देगा सिर्फ मासूम दे सकता है। और जब मैं आऊँ मामून के दरबार से तो मुझसे बातें नहीं करना और मुझे खाली छोड़ देना, और जब मेरा बेटा आएगा तो तुम जो है उस वक्त दरवाज़ा खुद ब खुद खुल जाएगा, तुम्हें उससे कोई सवाल नहीं करना। तो इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से ये इतने करीब थे तो बाज़ मरतबा जब हम ये चाहते हैं कि इमाम रज़ा से करीब हो जाए तो अबा सल्त से भी तवस्सुल कर सकते हैं। अबा सल्त से कहिए कि आप जो इमाम के साहबी है और इमाम से करीब है, तो लिहाजा आप इमाम रज़ा की बारगाह में हमारी सिफारिश कीजिए। जैसे होती है ना बड़ी शख्सियत होती है तो उससे पहुँचने के लिए छोटों का सहारा लेना पड़ता है। जैसे सबसे बड़ा अल्लाह है तो अल्लाह तक पहुँचने के लिए हम पंजतन पाक का सहारा लेते हैं, वसीला बनाते हैं। ऐसे ही जो पंजतन पाक की जो हस्तियाँ हैं उन तक पहुँचने के लिए क्या है, जो उनके ख़ास साहबी है उनको हम तवस्सुल करें, उनको हम वसीला बनाएं। तो इनसे भी कहिए कि मौला की बारगाह में आप हमारी अर्ज़ी लगाए, हमारी जो ख्वाहिश है, हमारी जो आजात है, हमारी जो दुआएं हैं वो इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम हम पे निगाह करम फरमाए। तो ये इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की बारगाह में इल्तमास करें, गुजारिश करेंगे। बहरहाल जब आपके और हमारे आठवें इमाम अलैहिस्सलाम मामून मलून ने बुलाया और इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के सामने जहर आलूद अंगूर पेश किए और कहा फर्जंद रसूल बिस्मिल्लाह, तो इमाम अलैहिस्सलाम ने कहा मुझे ये अंगूर पसंद है, कहा बहुत अच्छे ताज़े अंगूर है। इमाम ने कहा कि ये अंगूर जन्नत के अंगूर के मुकाबले में कुछ नहीं है, हमें अल्लाह ने जन्नत के अंगूरों से नवाजा है। लेकिन इस मलून ने फिर तलवार दिखाई कि अगर आप नहीं खाएंगे तो हम आपको कत्ल कर देंगे। तो इमाम ने ताकि उम्मत मुसलमा में इख्तलाफ न हो, फितना फसाद न हो, तो इमाम ने मसलहतन बहुत जहर आलूद अंगूर खाए। और फिर इमाम अलैहिस्सलाम जाने लगे मामून के दरबार से। तो उस मलून ने कहा कि फर्जंद रसूल आप कहाँ जा रहे हैं? तो इमाम ने फरमाया जहाँ तूने मुझे भेजा। यानी इमाम जानते थे कि देखो हम नावाकिफ़ नहीं, हमारे पास इल्म है और जो तेरी हरकत है, जो तेरी सोच है वो हमसे पोशीदा नहीं है। तो इमाम अलैहिस्सलाम ऐसे ही सर झुका के अपने हुजरे में दाखिल हुए। और इमाम जब हुजरे में दाखिल हुए, अबा सल्त ने इमाम की जब कैफियत को देखा तो इमाम की रफ्तार को देखकर और इमाम के गर्दन जो झुकी हुई थी, इमाम जो तशरीफ़ ला रहे थे उसे देखकर अबा सल्त समझ गया कि हमें हमारे इमाम को जो है जहर दे दिया गया और हमें बेईमान कर दिया गया। तो अबा सल्त ने बहुत गिरिया किया और दरवाजे बैठे रहे मदीने का रुख करके कि कब वारिस इमाम रज़ा आए और इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम को गुस्ल कफन दे। मेरा और आपका आठवां इमाम इतना मज़लूम है, हमारे जितने भी इमाम हैं इमामों में इमाम रज़ा कहते हैं गरीबुल गुरबा। गरीबुल गुरबा क्यों कहते हैं? यानी गरीबों का गरीब इसलिए कहते हैं कि जितने भी मासूम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम वो ज़्यादातर कोई ना कोई किसी के पास है। ये मदीने में जन्नतुल बकी में 4 इमाम है, रसूलुल्लाह, बीबी ज़हरा है। आप इराक़ जाएंगे तो वहाँ मौला अली और इमाम हुसैन, मौला अब्बास, ये सब है, इमाम काज़ी, इमाम तकी, इमाम अस्करी और इमाम नखी। लेकिन ये वाहिद इमाम ऐसे है कि जो बिल्कुल गुर्बत के आलम में कत्ल कर दिए गए और शहीद कर दिए गए। और इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम जब मदीने से जा रहे थे तो उस वक्त भी इमाम अलैहिस्सलाम ने गिरिया फरमाया कि अब मैं वापस लौट के नहीं आऊँगा।
اور امام رضا علیہ السلام کو جب زہر دیا اور امام تقی جو ہے وہ با اعجاز مدینے سے چلے آئے اور امام نے جو راز و نیاز کی گفتگو کی، اسرار امامت پیش کیے، تو ابا سلط وہاں پر موجود تھے امام کے حجرے میں، لیکن جو امام کی بات ہو رہی تھی امام سے، تو وہ راز و نیاز کی باتیں صرف امام کی بات امام ہی جان سکتا تھا۔ اور 8ویں امام علیہ السلام 3 دن تک زہر میں ایسے تڑپتے رہے، اور پھر امام رضا علیہ السلام کا جب وقت آخر آیا تو امام تقی سے فرمایا کہ بیٹا مجھے بستر سے نیچے زمین پہ لٹا دو۔ تو امام محمد تقی علیہ السلام پوچھا بابا اس کی کیا وجہ ہے؟ کہ اس کی وجہ یہ کہ جب میرا جد حسین دنیا سے رخصت ہوا تو جلتی ہوئی زمین کے اوپر امام حسین علیہ السلام دنیا سے رخصت ہوئے ہیں، تو لہٰذا میں بھی اپنے جد کی یاد میں زمین ہی پر دنیا سے رخصت ہوں گا۔ اور امام رضا علیہ السلام جو ہے وہ اس وقت جب شہید ہوئے تو امام تقی نے غسل و کفن دیا اپنے بابا کو، لیکن ہم تو اتنا ہی کہیں گے امام محمد تقی علیہ السلام سے کہ مولا آپ کے بابا کا سایہ آپ کے سر سے اٹھا، بڑی مصیبت تھی اور آپ یتیم ہو گئے بچپنے میں، لیکن مولا آپ نے کم سے کم غسل و کفن تو دیا ہے۔ رونا تو اس امام پر آتا ہے کہ جب 11 محرم کو کربلا سے قافلہ چلا اور اپنے بابا کا لاشا بے گور و کفن جلتی ہوئی زمین پر پڑے ہوئے دیکھا، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں دیکھی، پاؤں میں بیڑیاں دیکھی، اور امام حسین علیہ السلام کا لاشا زمین کربل پر پڑا رہا۔ امام سجاد علیہ السلام نے جب اپنے بابا کا بے گور و کفن لاشا دیکھا تو ایک مرتبہ چیخیں ماری اور ایک سی آہ کھینچی امام سجاد نے کہ بی بی زینب نے دیکھ کر کہا سجاد کیا تم بھی ساتھ چھوڑ دو گے؟ یہ ابا سلط کا روزہ ہے، ابا سلط کو بھی پرسہ دے دیجیے گا کہ ابا سلط کربلا کے غریبوں کا پرسہ قبول فرمائے، اور ابا سلط سے بھی کہیے ہم آپ کا سلام پہنچائیں گے حسین کی بارگاہ میں، آپ ہماری سفارش کریں امام رضا کی بارگاہ میں، انہیں پرسہ دیجیے، ان کا پرسہ دیجیے کہ جن کا پرسہ دیا نہ گیا، اس لیے کہ جب کوئی یتیم ہوتا ہے اسے پیار کیا جاتا ہے۔ ابا سلط ان کا پرسہ قبول کرے کہ جب سکینہ یتیم ہوئی تو ظالم نے تماچے مارے۔ ابا سلط اگر کسی بہن کا بھائی مر جائے تو بہن کو پرسہ دیا جاتا ہے، اس بہن کا پرسہ قبول کرو کہ جس کا بھائی مارا گیا تو ظالموں نے تازیانوں کے ساتھ پرسے پیش کیے۔ ابا سلط اس بیٹے کا پرسہ پیش کرو کہ جس کا بابا 3 دن کا بھوکا پیاسا مارا گیا، ظالموں نے ایسا پرسہ دیا، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پہنا دی، پاؤں میں بیڑیاں پہنا دی، کمر میں لنگر ڈال دیا، گلے میں تو کے خاردار ڈالا۔ امام سجاد نے جب اس عالم میں اپنے بابا کا لاشا دیکھا تو بی بی زینب نے ایک جملہ کہا سجاد کیا تم بھی ساتھ چھوڑ دو گے؟ اے پھوپھی اماں، ان ظالموں نے اپنے کشتہ نجس کو دفن کر دیا، ہائے میرا بابا، میرا طیب و طاہر بابا۔ بس ایک جملہ اور مصائب تمام تاکہ ابا سلط کو بھی پرسہ ہو جائے۔ آپ بھی پردیس میں آئے ہیں اور پردیس میں ابھی آپ کو 2-4 دن ہوئے، ابھی کربلا بھی ہو کے نجف ہو کے اپنے وطن جائیں گے، لیکن ابھی آپ نے پردیس میں رہ کر اپنے گھر والوں کے لیے خریداری کرنا شروع کر دی، اس لیے کہ جب کوئی پردیس آتا ہے اور پردیس سے جب اپنے وطن جاتا ہے تو ایک قانون یہ ہے کہ پردیسی تحفے لے کر جاتے ہیں عزاداروں، لیکن جب کربلا کا لوٹا ہوا قافلہ پردیس سے لوٹ کر مدینہ آیا تو علی کی بیٹی زینب کبریٰ نے جناب رسول خدا کی قبر مبارک پر آ کر کہا نانا میں خالی نہیں آئی ہوں، نانا میں تحفے لے کر آئی ہوں، اور یہ کہہ کر حسین کا خوب ہرا کرتا قبر رسول پہ رکھا، سکینہ کے کان کے گوشوارے رکھے، علی اصغر کے جلے ہوئے جھولے کی لکڑیاں رکھ کر کہا نانا یہ پہلا تحفہ، نانا یہ دوسرا تحفہ، نانا یہ تیسرا تحفہ۔ اب جیسے یہ جملہ کہا قبر رسول لرز اٹھی تو زینب تڑپ کر بولی نانا آپ سے کرتا برداشت نہ ہوا؟ ارے زینب سے پوچھو 72 قدم کا فاصلہ، شمر کا خنجر، حسین کا گلا، نانا آپ کی امت نے کیا اچھا اجر رسالت دیا، نانا کربلا سے کوفہ اور کوفے سے شام، سربا رہنا نامحرموں کا مجمع، نانا کسی نے آپ کا خیال نہ رکھا، یہ رسول زادیہ ہے، رسول کی بیٹیاں ہے، نانا کسی نے صدقے کے خور میں پھینکے تو کسی نے پتھر مارا، کسی نے آگ برسائی، نانا شام کا بازار، بس آخر جملہ اور پرسہ دے دیجئے، نانا شام کا بازار تھا، 18
اور 18 لاکھ کا مجمع. نانا ہمارا ایسا استقبال ہوا, کسی نے پتھر مارا, نانا ہم پتھر بھی کھاتے رہے. نانا شام کی عورتوں نے اپنی چھتوں پر چڑھ کر ہمارے اوپر گرم پانی جو پھینکا. نانا جب سکینہ کے اوپر وہ گرم پانی آیا تو میرے 4 برس کی بچی تڑپ کر بولی, یہ گرم پانی برداشت نہیں ہوتا. اے نانا 4 برس کی سکینہ زندان میں رہ گئی. نانا میرا مہجایا مارا گیا, نانا میرا عباس مارا گیا, نانا میرا اکبر مارا گیا. سیعلم الذین ظلموا ایام منقلبین ینقلبون. اللہم لن قتلت الحسین واولاده وصحبہ. پروردگار مختصر عبادت کو قبول فرما, اپنی حجت کے ظہور میں تاجر فرما, ہمیں بات کا انسان نشان فرما.